बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, आपका बहुत शुक्रिया। आपने मुझे टाइम लिया, उससे ज़्यादा आपका शुक्रिया कि आपने आज का बिज़नेस सस्पेंड किया और जो मरी में हादसा हुआ है उस पे आपने हाउस का सेशन का पूरा फोकस इस स्ट्रैटेजी पे रखा है। ये बहुत ज़रूरी इसलिए है कि जहाँ वज़ीर आज़म की तरफ से या वज़रा की तरफ से इस किस्म का हमदर्दी नहीं देखा गया, लेकिन इस हाउस से जो अवाम का हाउस है और आपका ये जो फैसला है इसको हम बहुत वेलकम करते हैं और फ्लोर ऑफ द हाउस पे आपका इस फैसला का तारीफ़ करते हैं। हम सब उन ख़ानदानों के लिए, उन मासूम बच्चों के लिए, उनके वालिदैन के लिए जो हमारा कैपिटल सिटी से सिर्फ 2 घंटे दूर बर्फ़ में फंस के रात भर मुश्किल में थे, तकलीफ़ में थे, मगर अफसोस के साथ हम उनको वो मदद नहीं पहुंच सके जो उनका हक था, जो हर शहरी का हक होना चाहिए कि जब वो मुश्किल में है उनको ये पता होना चाहिए कि उनका हुकूमत, उनकी रियासत हर कदम उठाएगा उनको बचाने के लिए, उनको तकलीफ़ से निकालने के लिए। हमने देखा कि जब वज़ीर आज़म का ख़ानदान की एक मेंबर चतराल में बुरी वेदर की वजह से फंसी हुई थी, तो हमने सैलाब के वक्त तो हुकूमत वक्त ने हर कदम उठाया, यहाँ तक कि फ़ौज से हेलीकॉप्टर मंगवा के वहाँ भेज के उसको रेस्क्यू की थी, जो कि करना चाहिए था। वो भी पाकिस्तान की शहरी है और शहरी अगर मुश्किल में है तो हर कदम उठाना चाहिए कि हम उनकी ज़िंदगी बचाए। और उम्मीद यही था कि जब आम आदमी 2 घंटे दूर वज़ीर आज़म से 2 घंटे दूर मुश्किल में था, पूरा सोशल मीडिया पे पुलिस के दफ्तरों तक फ़ोन कॉल्स जा रहे थे, ब्यूरोक्रेसी के दफ्तरों तक फ़ोन कॉल्स जा रहे थे कि कोई तो नोटिस लेता, किसी को पता चलता कि एक दिन पहले वज़ीर साहब जो अब चला गया है वो सोशल मीडिया पे इस बात को वेलकम कर रहा था कि लाखों लोग मरी पहुंचे हैं, ये मईशत की तरक्की की सबूत है, उस पे जश्न मना रहा था। और जब ये खबर निकला, अफसोस के इज़हार करने के बजाय, खुद पहुंच के उनको मदद दिलवाने के बजाय, वही वज़ीर सोशल मीडिया पे आया और विक्टिम ब्लेमिंग शुरू कर दिया और कहना शुरू कर दिया कि इनको नहीं आना चाहिए था। इस किस्म का मुनाफिकत हमने पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा कि वही वज़ीर जो एक दिन पहले पाकिस्तान के अवाम को कह रहा था कि मरी पहुंचो, दूसरा ही दिन जब इतना बड़ा हादसा होता है, पूरा मुल्क परेशान हो जाता है, इस किस्म के वज़ीर इस किस्म के स्टेटमेंट्स देते हैं। मगर स्पीकर साहब, बात नहीं है, जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है तब से वज़ीर आज़म से के उनके सारे ओहदेदार जब भी कोई हादसा होता है तो विक्टिम्स को ब्लेम करते हैं। हमें याद है जब क्वेटा में वो हज़ारा का प्रोटेस्ट हुआ तो वज़ीर आज़म साहब ने तब भी उन विक्टिम्स को ब्लेम किया और कहा कि वो लाशों से ब्लैकमेल नहीं होगा। जब मोटरवे का रेप इंसिडेंट हुआ तो तब विक्टिम ब्लेमिंग हुआ, और अब जब वज़ीर आज़म के घर से 2 घंटा बाहर इतना बड़ा हादसा होता है तो वज़ीर आज़म खुद अपना जो सोशल मीडिया मैसेज है उसमें
لکھتا ہے کہ ان کو ویدر کا پتہ کرنا چاہیے تھا, because they didn't check the weather, ان کو اس مشکل کا نہیں پتا تھا. اسپیکر صاحب, اپنے لیڈر آف دی اپوزیشن کا تقریر بھی سنا ہے. یہ میرا خیال میں پورا اپوزیشن کا مطالبہ ہوگا کہ اس انسیڈنٹ پہ جوڈیشل انکوائری کیا جائے, تاکہ نہ صرف ملک اور قوم کے سامنے حقیقت لائی جائے, مگر جو ذمہ دار تھے ان کو ان کے خلاف ایکشن لیا جا سکتا ہے. اور ہم جو واقعات آنے والے ہیں, اس میں موسمی کی تبدیلی کی وجہ سے ہمارا جو ویدر ہے اس پہ بہت اثر ہو رہا ہے. اس پہ چاہے وہ رین کی صورت میں, مانسون کی صورت میں, یا گلگت بلتستان اور جہاں بھی برف باری ہوتا ہے, ہمیں اپنا تیاری اس کے لیے پکڑنا پڑے گا. تو اگر آپ صحیح انویسٹیگیشن کریں گے تو ہی ہم وہ بندوبست کر سکیں گے کہ آئندہ اس قسم کا حادثے نہ ہو. ہم تو سامنے کھاتے رہے ہیں, ہم اس چیز پہ زیادہ زور دیتے ہیں کہ نیا پاکستان تو مہنگا پاکستان بن گیا ہے. ہر چیز مہنگا ہو چکا ہے, بجلی, گیس, پیٹرول. ایک چیز جو سستا ہوا ہے جناب اسپیکر, وہ اس ملک کے عوام کا خون سستا ہو چکا ہے. 20 لوگ مری میں اتنا بڑا حادثہ میں شہید ہو چکے ہیں, اور اگر اس قسم کا جو کمیٹی فارم ہوا ہے اس کو کر کے ہم یہ انسیڈنٹ بھول جائیں گے تو ان کے خاندانوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی, اس ملک کے عوام کے ساتھ ناانصافی ہوگی. تو ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنا گڈ آفیسز کو استعمال کرو اور حکومت وقت کو آپ اس بات پہ قائل کریں کہ ہمیں جوڈیشل کمیشن بنانا ہے اور ہمیں حقیقت تک پہنچنا ہے. جہاں تک قومی اسمبلی کا اجلاس اس وقت جاری ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اظہار خیال کر رہے تھے. کہتے ہیں مشکل کی اس گھڑی میں حکومت نے عوام کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا. افسوس کا اظہار کرنے کے بجائے وکٹم بلیمنگ شروع کر دی. جو شخص مشکل میں ہو اس کی مدد کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. جب لاکھوں لوگ مری پہنچے تو وزیر صاحب نے ویلکم کیا کہ معیشت بہتر ہو گئی ہے. بلاول نے مزید یہ بھی کہا کہ جب بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے تو موجودہ حکومت متاثرہ لوگوں کو مورد الزام ٹھہراتی ہے. پورے اپوزیشن کا مطالبہ ہے کہ سانحہ مری پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا کہ مری واقعے کا جو بھی ذمہ دار ہے اس کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے. اعظم حقیقی نمائندہ عوام کا ہوتا, اگر وزیر اعلیٰ پنجاب حقیقی نمائندہ عوام کا ہوتا تو وہ فوراً ادھر